बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स, EOBI पेंशनर्स, मेहनत कश तबके के लिए एक इंतहाई अहम वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 7 अक्टूबर 2026 है और आज की वीडियो में हम चंद ऐसे सवालात का जवाब देंगे जिनके बारे में इस वक्त सबसे ज्यादा सवाल किए जा रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल ये है कि बजट में कम से कम उजरत में 10% इजाफे का ऐलान तो किया गया था, लेकिन बकायदा नोटिफिकेशन कहाँ है? क्या इस पर अमल दरामद शुरू हो चुका है या अभी नोटिफिकेशन का इंतजार करना होगा? और अगर नोटिफिकेशन अभी नहीं आया तो क्या मुस्तकबिल में भी आ सकता है? इसके साथ साथ आज हम बात करेंगे EOBI पेंशन की। मौजूदा कम अज कम EOBI पेंशन कितनी है और वफाकी सरकारी मुलाजमीन की पेंशन में इजाफे का EOBI पेंशनर्स पर क्या असर पड़ता है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में कई अहम गलत फहमियों को भी दूर किया जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं मिनिमम वेज यानी कम अज कम उजरत की। वफाकी बजट 2026-27 की बजट तकरीर में हुकूमत की जानब से कम अज कम उजरत में 10% इजाफे का ऐलान किया गया था। सरकारी बजट दस्तावेजात भी इसके ऊपर दस्तयाब हैं, लेकिन यहाँ एक इंतहाई अहम कानूनी और इंतजामी नुक्ता आपको समझना जरूरी है। या बजट तकरीर में ऐलान होना और इस ऐलान के बाद बाकायदा कानूनी इंतजामी नोटिफिकेशन जारी होना दो अलग मरले हैं। ये नहीं सिर्फ बजट तकरीर को देख कर कहना दुरुस्त नहीं होगा कि जो एम्प्लॉयर हैं उसी दिन से नई जो उजरत है उसको नाफिजुल अमल कर दें। इसके लिए मुतलका हुकूमत या मजाज अथॉरिटी की तरफ से काबिल इतलात नोटिफिकेशन ऑर्डर सामने आना जरूरी है। यही वजह है कि आज बहुत से मुलाजमीन ये सवाल कर रहे हैं 10% इजाफा कहाँ गया, हमें अभी तक नई उजरत क्यों नहीं मिल रही। तो नाजरीन, इस मामले में सबसे अहम चीज ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। एक और अहम बात, पाकिस्तान में कम से कम उजरत का मामला सिर्फ एक ही नोटिफिकेशन से पूरे मुल्क में यकसा जो है वो नहीं चलता। सूबाई दायरा इख्तियार और मुतलका लेबर अथॉरिटीज भी अहम किरदार अदा करती हैं। इसी वजह से पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और वफाक के जेरे इंतजाम इलाकों में कम से कम उजरत के अलावा अदादोशुमार और जो इम्प्लीमेंटेशन है का तरीका मुख्तलिफ हो सकता है। इसलिए अगर किसी सूबे ने अपनी कम से कम उजरत मुकर्रर कर दी है तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे सूबों में भी बिल्कुल वही रकम खुद ब खुद नाफिजुल अमल हो जाएगी। हर सूबे का अपना नोटिफिकेशन देखना जरूरी है। नाजरीन, अब आते हैं दूसरी इंतहाई अहम मौजू की तरफ और वो है EOBI पेंशन। बहुत सारे दोस्त मुझसे सवाल करते हैं, अगर वफाकी हुकूमत सरकारी पेंशन में इजाफा करती है तो क्या EOBI पेंशन भी खुद ब खुद बढ़ जाती है? तो यहाँ एक बहुत अहम बात समझ लें, EOBI पेंशन और वफाकी सरकारी मुलाजमीन ये एक ही पेंशन सिस्टम नहीं है। EOBI एक अलग कानूनी और इदारा जाती निज़ाम के तहत चलता है। इसलिए वफाकी गवर्नमेंट पेंशन में इजाफा होने का मतलब ये नहीं है कि EOBI पेंशन भी खुद ब खुद इसी शरह से बढ़ जाएगी। EOBI पेंशन के EOB में इजाफे का जो मुख्तलिफ कानूनी और इंतजामी फैसले को देखना जरूरी होता है। नाजरीन, EOB की मिनिमम पेंशन के पहले 10,000 रुपये से बढ़ाकर 11,500 रुपया किया गया था, जिसका इतलाक 1 जुलाई 2025 से बताया गया था। इस इजाफे की अदायगी और एरियाज के हवाले से भी सरकारी सतह पर वजाहत सामने आई थी। लिहाजा अगर कोई ये कह रहा है कि वफाकी हुकूमत ने 7% पेंशन बढ़ाई है, लिहाजा EOBI भी 7% खुद ब खुद इजाफा हो जाएगा, तो इस बात को बगैर EOBI के अलग नोटिफिकेशन की हतमी तौर पर दुरुस्त नहीं समझा जाएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन उसके लिए देखना जरूरी है।
اب ایک اور اہم مسئلے کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ بہت سے ایسے ریٹائر ملازمین موجود ہیں جن کی پینشن انتہائی کم ہے، خاص طور پر نجی گریڈ کے جو ریٹائر ہونے والے ملازمین ہیں اکثر یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم نے پوری سروس کی لیکن ریٹائرڈ ہونے کے بعد پینشن اتنی کم کیوں ہے کہ موجودہ مہنگائی میں گزارا مشکل ہو گیا ہے۔ یہ واقعی ایک اہم پولیسی سوال ہے۔ حکومت جب منیمم ویج میں اضافہ کرتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا منیمم پینشن کو بھی مہنگائی اور منیمم ویج کے ساتھ کسی مناسب فارمولہ کے تحت لنک کیا جانا چاہیے۔ یہ ایک پولیسی معاملہ ہے اور اس پر حکومت کی جانب سے مستقبل میں کوئی باقاعدہ فیصلہ یا نوٹیفیکیشن آتا ہے تو وہ یقیناً پینشنر کے لیے اہم پیش رفت ہوگی۔ ناظرین، یہاں ایک بات میں خاص طور پر واضح کرنا چاہتا ہوں، اگر کسی امپلائر کو قانوناً مقرر منیمم ویج سے کم اجرت دی جا رہی ہے تو اس کے لیے متعلقہ لیبر لا اور پروونشنل لیبر اتھارٹی اور اویلیبل لیگل ریمیڈی کو دیکھا جا سکتا ہے، لیکن کسی بھی ملازم کو کارروائی کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھنا چاہیے اس کا صوبہ کون سا ہے، اس کی جاب کی کیٹیگری میں آتی ہے، متعلقہ منیمم ویج نوٹیفیکیشن کیا کہتا ہے اور اس کو جو امپلائر اس نوٹیفیکیشن کے دائرے میں آتا ہے یا نہیں آتا۔ صرف سوشل میڈیا کی کسی پوسٹ کی بنیاد پر قانونی کارروائی شروع کرنا مناسب نہیں ہے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ کو ایک خلاصہ چند پوائنٹ کے ساتھ سمجھاتا ہوں۔ نمبر 1 ہے، وفاقی بجٹ 2026 میں منیمم ویج میں 10% اضافے کا اعلان موجود ہے۔ نمبر 2، اعلان کے بعد اس کا عملی نافذ العمل جو ہے، آرڈر ہے، نوٹیفیکیشن ہے، اپلیکیبل جو لیگل ہے، فریم ورک ہے، واضح ہو گیا ہے۔ نمبر 2، جو منیمم ویج کے معاملے میں صوبائی جو نوٹیفیکیشن ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ نمبر 4 پہ ہے EOBI پینشنر اور وفاقی سرکاری ملازمین کی جو سسٹم ہے وہ الگ ہیں۔ نمبر 5، وفاقی سرکاری پینشن میں اضافہ ہونے سے EOB پینشن خود بخود اس شرح سے نہیں بڑھتی۔ EOBI کا متعلقہ فیصلہ دیکھنا ضروری ہے۔ نمبر 6 ہے، EOBI کی منیمم پینشن 10,000 پہلے تھی جس کو بڑھا کے 11,500 روپیہ کر دی گئی ہے۔ اگر آپ سرکاری ملازمین پینشنر، فیملی پینشنر یا EOBI پینشنر ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے ساتھی ملازمین اور پینشنر کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں آپ کے خیال میں منیمم پینشن کو منیمم ویج کے ساتھ لنک ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ اپنی رائے ضرور دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر